बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अज़ीज़ अस्सलामु अलैकुम। हमारा तकरीबन रोज़ाना का मामूल है कि हम इशा का नमाज जो मस्जिद में पढ़ते हैं तो फिर थोड़ा वक्त जो है दर्स व तदरीस पे गुजारते हैं। आज जो साथी थे उन्होंने वो कल जो सारे मुल्क में एहतजाज हुआ जो स्वीडन में कुरान शरीफ की बेहुरमती के बारे में था, ज़ाहिर है हम सब जज्बाती हो गए और हर मुसलमान को जज्बाती होना चाहिए। ये हमारा दीनी तकाज़ा है और दीन के साथ हमारा मोहब्बत और कुरान के साथ भी हमारा लगाव है। मगर सबसे जो बड़ी बात है, जो कुरान जिस चीज़ के लिए आया है उस पर हम तवज्जो नहीं देते। कुरान का मकसद जो है ये अल्लाह की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्रील अमीन के ज़रिए से वही के तौर पे आया है। ये अल्लाह का पैगाम है और इंसानों को के पास आया है ताकि इंसान इस पैगाम को समझे और इस पे अमल करे। ये दुनिया की जो चंद रोज़ा ज़िंदगी है ये भी अच्छी गुज़रे, ख़ुद भी अमन से रहे, दूसरों को भी अमन दे और जब आखिरत में जाए तो क़ब्र भी अमन वाला होगी, महशर भी अमन वाला होगा और हमेशा के लिए अमन वाली जन्नत वाली ज़िंदगी नसीब हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक आदमी के बेहुरमती या ज़लालत वाला काम करने से कुरान शरीफ के इज़्ज़त पे हुर्मत पे कुछ भी नहीं होता। वो स्वीडन जो है एक मुल्क है और स्कैंडिनेवियन का मुल्क है, ठंडा मुल्क है जिसकी आबादी करोड़ से भी कम है और दुनिया में 200 करोड़ मुसलमान है और हर मुसलमान के दिल में कुरान है। देखो हम नमाज, हर मुसलमान तो नमाज पढ़ता होगा, ज़िंदगी में एक दफ़ा भी पढ़ता होगा तो उसने नमाज सीखा है और उसके दिल में सूरह फातिहा है, फिर उसके दिल में सूरत इखलास है, फिर कई सूरतें, कई लोग हैं जिनके बहुत से ज़्यादा सूरत याद हैं और कई लोग जो है वो कुरान के हाफिज़ है। तो इस तरह कोई कुरान मिटा नहीं सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, मगर हमारे जज्बात को मजरूह कहते हैं। इसका मिसाल ऐसा है जैसे दुनिया में है, एक आदमी किसी को गाली देता है, उसको कुछ भी नहीं होता, गाली से क्या होता है, मगर उसके जज्बात मजरूह होते हैं और लड़ने पे लड़ने और मारने पे आ जाता है। यही हाल जो है मुसलमान का है। मगर हम इसमें अपनी बदकिस्मती की तरफ देखते हैं। मुसलमान जो है अगर उनको ऐसे खुला छोड़ दिया जाए तो ये सारे सो जाएंगे, दीन को छोड़ जाएंगे। तो जब भी उनको तकलीफ़ परेशानियाँ आती हैं वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होते हैं। इसका मतलब ये है कि फिर भी ये दीन पर है, ये तकलीफ़ परेशानी के वक्त अल्लाह की तरफ जाता है और चीज़ों के पास नहीं जाता। देखो अगर आप देखते हैं हमारे बच्चे हैं, वो कोई शैतानी करता है या जो कुछ भी करता है हम उसको मारते हैं। अगर वो पराए बच्चे के साथ खेलता है तो हम पराए बच्चे को हाथ नहीं लगाते। इसी तरह अल्लाह ताला का ये सारे इंसान जो है ये अल्लाह ताला का कुंबा है और इनमें सबसे नज़दीक अल्लाह के नज़दीक अल्लाह के अहकाम यानी मुसलमान है जो अल्लाह के अहकामात मानने वाले हैं। और हमारा अल्लाह के साथ निस्बत जो है वो दीन का निस्बत है, अल्लाह के साथ और किसी का कोई निस्बत नहीं। हदीस शरीफ में है कि ये सारे ये अल्लाह के आयाल हैं, यानी घर के बंदे हैं। इसके साथ नेकी करना अल्लाह को खुश करना है, इसके साथ बदी करना अल्लाह को नाराज़ करना है। यह हदीस शरीफ का मफ़हूम है। तो बस भाई देखो, जब हम अपने बच्चे को मारेंगे तो अल्लाह भी अपने लोगों को मारेंगे। उसको मारने का मतलब ये कि उसको हदायत देने के लिए लोगों से पिटवाएंगे। जब वो लोगों से पीटेगा तो उसमें फिर समझ आएगी, फिर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होंगे। अभी हम जो मस्जिद में बैठे थे तो भाई ये कुरान जो है अल्लाह ने नाज़िल फरमाया है, तो अरबियों का ज़ुबान तो अरबी था, उनको तो समझ आ रही थी। अब ये है अजमी, हमें तो कोई तर्जुमा नहीं आता, तो हमने याद किया तोतों की तरह हम पढ़ते हैं, कोई पता नहीं।
تو پھر میں نے ان سے سوال کیا کہ بھائی ہم اتنے ادھر بیٹھے ہیں، یہ بتائے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں اس نماز کا معنی کیا، ہم کہتے کیا ہیں؟ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ نہیں بھائی، ابھی جو بھی مجھے سن رہے ہیں وہ بھی دل میں سوچے کہ ہم اگر نماز پڑھتے ہیں تو اس نماز میں کیا اللہ سے کیا مانگتے ہیں اور کیا کہتے ہیں۔ اگر ہمیں یہ پتہ بھی نہیں ہے ہم کیا کہتے ہیں اور کیا مانگتے ہیں تو ثواب تو ہمیں ملے گا، مگر مقصد تو ہمارا حل نہ ہوا۔ مقصد جس کے لیے اللہ نے بھیجا ہے کہ اس میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس کو سمجھے، اس کو اپنی زندگی میں لائے، اس پر عمل کرے، تو یہ دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب اور قبر بھی کامیاب۔ تو اس کے لیے بھی سوچنا ہے، فکر کرنا ہے۔ اپنے بچوں کو زیادہ طوطی نہ بنائے، بے شک اس میں ثواب ہے، مگر کامیابی کا راستہ وہ نہیں ہے۔ کامیابی کا راستہ اللہ نے جو فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ اس کو سیکھ کر، سمجھ کر اور پھر اس پر عمل کریں۔ اگر انشاءاللہ ہم اس طرح کریں گے تو پھر ہم کامیاب ہوں گے۔ تو یہ میرے سب سے استدعا ہے، اپنی طرف بھی میں کہتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے یہ قرآن شریف جو ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز جو ہے ہم اس کو سیکھ کر کے پڑھیں۔ جب ہم سیکھ کر کے پڑھیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ ہمیں سمجھ آئے گی، ہمارا دماغ نماز میں دل لگے گا، ہمیں پتہ ہوگا کہ میں اللہ سے کیا مانگتا ہوں، اور پھر مجھے یہ بھی پتہ ہوگا کہ میرے نماز میں خشوع اور خضوع آئے گا۔ خشوع اللہ سے ڈر ہے اور خضوع عاجزی ہے، یعنی میں بہت عاجزی سے اللہ سے سوال کرتا رہوں گا اور اللہ کو بڑا سمجھ کر کے، اپنی برائیوں سے اور اللہ کے عذاب سے ڈر کر کے میں اور دل لگا کے نماز پڑھوں گا۔ یہ نہیں کہ اوپر نیچے کرنا، اس سے کوئی فائدہ نہیں۔ یہ ہے کہ فرض ادا ہو گیا بس، مگر وہ جو ملنا تھا وہ نہیں ملے گا۔ میری سب سے استدعا ہے کہ بھائی ہم الحمدللہ مسلمان ہے، ابھی ہر آدمی جو ہے اس کا ترجمہ کم سے کم نماز کا ترجمہ سیکھے، نماز کا ترجمہ سیکھے۔ ہر آدمی مسلمان کو نماز یاد ہے، نماز پڑھتا ہے، اور پھر نماز کو صحیح کیا جائے، کس کے ساتھ بیٹھا جائے اور اس سے سیکھا جائے۔ یہ نہیں کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں اوپر سے ہمیں عذاب ملے، ہم ایسے الفاظ کہیں جو اس سے گناہ بنتی ہے، اس سے اللہ کی طرف ہماری طرف عذاب متوجہ ہوگی۔ اگر ہم قصدن اس طرح کریں گے تو کفر کے زمرے میں آتا ہے۔ یہ بہت ضروری چیز ہے۔ میں ہر ایک آدمی کو ایک مثال دیتا ہوں کہ میں دنیا میں 10 روپے کی چیز خریدتا ہوں، میں 3 دکانوں میں جاتا ہوں کہ مجھے کوئی دھوکہ نہ دے، مجھے سستا ملے اور اچھی چیز ملے۔ اور بے شک یہ سنت کا طریقہ ہے، اور اللہ نے ہمیشہ ہمیں کامیاب رکھا ہے، ہمیشہ۔ اور یہ دین جو ہے بہت بڑی چیز ہے۔ ابھی آخرت دنیا جو ہے گزر گئی ہے، ایسے میرے جیسے آدمی کیا پتہ ہے کب آخرت کی طرف جانا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آخرت جاؤں، میں اللہ کو راضی کروں، اور راضی کب کروں گا کہ جب میں زندہ ہوں، اور موت سے پہلے۔ تو موت کب آئے گی کسی کو پتہ نہیں، تو اس کا انتظار میں نہ کروں کہ مجھے موت آئے گا تو موت مجھے اطلاع دے گا تو میرے پاس ٹائم ہوگا تو پھر میں اللہ کو راضی کروں گا۔ اللہ کے لیے وہ رضا نہیں ہے۔ وہ تو فرعون نے بھی جب وہ ڈوب رہا تھا تو اس نے بھی قرآن میں ذکر ہے کہ میں جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اللہ پر ایمان لاتا ہوں۔ تو جبرائیل علیہ السلام آئے، اس کے منہ میں مٹی ڈالی، اور پھر اللہ نے فرمایا الآن، اب کیا فائدہ۔ تو ایسے نہیں کہ ہم بھی پھر جب چارپائی پہ لیٹیں پھر اللہ کو یاد کریں۔ یہ موقع ہے، موقع سے فائدہ اٹھائے۔ سانس ہے تو چانس ہے، اگر سانس رک گیا چانس ختم۔ وما علینا الا البلاغ۔